اپنے قلبے کے ساتھ سلیب کے نشان کے ساتھ سب کہیں گے باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام میں آمین۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح القدس کی رفاقت اور شراکت آپ کے ساتھ ہو۔ خداوند میں عزیز بھائی بہنوں، آج کی اس عبادت میں تمام مومنین کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہمارے لیے بڑی خوشی کا دن ہے۔ آج 3 فادرز جو انارکلی پیرش میں کام کرتے ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، اور آج مجھے اس بات کی بھی خوشی ہے کہ پچھلے سالوں کی طرح آج کی عبادت میں ایمانداروں کی جماعت زیادہ ہے۔ اس کے لیے بھرپور تالیوں کے ساتھ آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ فادر بشارت اکثر اوقات آپ کی رپورٹ کرتے ہیں، بہتر کارکردگی کی رپورٹ دیتے ہیں۔ اس خوبصورت گرجے کو دیکھنا اور ہمارے بابو عامر یہ بھی بہت محنتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ فادر جی کے لیے اور بابو جی کے لیے ان کی محنتوں کے لیے بھرپور تالیوں کے ساتھ ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اللہ نے لکھا ہے کہ آپ لوگوں سے کہا کہ آپ میرے گھر کو آباد کریں اور میں آپ کے گھر کو آباد کرتا ہوں۔ جو لوگ خدا کے گھر میں آتے ہیں وہ یہاں سے بہت ساری برکتیں لے کر جاتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کی آپ کی موجودگی، اس گرجا گھر میں شامل ہونا، کلام کو سیکھنا اور سیکھے ہوئے کلام کو اپنے گھر میں لے کر جانا، یہ ایک برکت کا نام ہے۔ یہاں سے برکت لے کر جاتے ہیں۔ آج ہم خدا کا شکر بھی ادا کرتے ہیں اپنے اس خاندان کے لیے جن کو خدا نے برکت دی ہے۔ انہوں نے اپنے خاندان کی طرف سے مقدسہ ماں کی شان میں، اس کی عزت میں، تاج کی صورت میں نذرانہ عقیدت پیش کیا ہے۔ ہم خاندان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، بیٹی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ خدا انہیں بہت ساری برکتوں سے مالا مال کرے، اپنے الہی خزانے سے ان کی ساری ضروریات کو پورا کرے۔ براہم اس عبادت میں اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کرے تاکہ واجب طور پر آج کی پاک رسموں میں شریک ہو سکے۔
सब मिलकर पढ़ेंगे। तौबा कामल। ऐ मेरे खुदा, मैं अपने सारे दिल से पशेमान हूँ। मैंने तेरी हक नेकी और बुजुर्गी के खिलाफ गुनाह किया। मैं अपने सब गुनाहों से नफरत करता हूँ, क्योंकि वो तुझको नाखुश करते हैं। ऐ मेरे खुदा, तू जो सब प्यार के लायक है, और मैं मजबूती से इरादा करता हूँ तेरे पाक फसल की मदद से फिर हरगिज़ तुझे नाराज ना करूँगा और गुनाहों से किनारा करूँगा। आमीन। कादर मुतलक खुदा हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ करे और हमें हमेशा की जिंदगी में दाखिल करे। आमीन। ऐ खुदावंद रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर। हम दुआ के लिए अपने सर को झुकाएं। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, हम तेरे शुक्रगुजार हैं आज की शाम के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में अता की, ताकि हम ये वक्त, ये घड़ी तेरी हजूरी में गुजार सकें। खुदा तेरा इलाही मंसूबे के लिए भी तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। तूने इंसानों की निजात के लिए मुकद्दसा मां मरियम का चुनाव किया, ताकि उससे हमारा निजात दहिंदा पैदा हो। मुकद्दसा मां मरियम ने बच्चे यीशु की परवरिश की, उसकी तरबियत की, उसको बड़ा किया, पाला पोसा, ताकि वो हमारी निजात के लिए हमारे गुनाहों का कफारा बने। और मुकद्दसा मां मरियम यीशु की पैदाइश से लेकर सलीबी मौत तक वफादार बने। हमें भी ये फजल अता कर, ताकि हम अपने ईमान में पुख्ता रहें, तेरे पासबानों की, तेरे काहिनों की, मुनाद साहिबान की हम हमेशा खिदमत और ताबेदारी में जिंदगी गुजारें। हज़रत जमाइल के लिए दुआ करते हैं जो इस इबादत में शामिल हैं। आज की इबादत की बदौलत हम सबको कसरत से बरकत अता फरमा, हमारे खानदानों को बरकत अता फरमा और अपने इलाही खजाने से हर खानदान की जरूरियात को पूरा कर। मसीह खुदावंद के वसीले से आज की हमारी पहली तलावत तकवीर की किताब, उसका 30वां बाब, उसकी 14 का 16 आयात। और खुदा ने सांप से कहा, चूंकि तूने ये किया, मालूम है तू तमाम चरिंदों और परिंदों में वो अपने पेट के बाद चलेगा और अपनी जिंदगी के तमाम अयाम खाक चखेगा। मैं तेरे और औरत के दरमियान अदावत डालूंगा, बल्कि तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान वो तेरे सर को कुचलेगी और तू उसकी एड़ी की ताक में रहेगा। फिर उसने औरत से कहा, मैं तेरे दर्द हम को बहुत बढ़ाऊंगा, तो दर्द ही के साथ औलाद चलेगी, तो अपने शोहर के इख्तियार में रहेगी, तुझ पर हुकूमत करेगा। आप हम कपड़ा उसना जाना हम सबके लिए बाइस बरकत। Cha
Hey,
دعا کریں کہ ہماری یہ قربانی خدا قادر مطلق باپ کے حضور میں مقبول ہو. مہربان خدا ہمیں اس لائق بنا دے کہ تیرے حضور یہ قربانی گزرانی اور تیرے اکلوتے بیٹے کے دلوں پر اس قدر مؤثر طریقے سے غور کریں کہ اس کے وعدوں کا پورا ہونا دیکھنے پائیں. اسی خداوند کے وسیلے سے خداوند آپ کے ساتھ ہو. خداوند کی طرف دھیان لگائیں. خداوند اپنے خدا کا شکر کریں. باقی واجب اور نہایت مناسب ہے کہ ہم مقدسوں کی روحانی زندگی کو مد نظر رکھتے ہوئے تیری تعظیم کریں اور خاص کر مقدسہ ماں مریم کماری کی یاد میں شکر گزاری کے ساتھ اسی کے شیریں الفاظ میں تیری مہربانیوں کی تعریف کریں. تو نے تمام دنیا کے لیے بڑے بڑے کام کیے اور اپنی رحمت سب پشتوں کے لیے جاری کر رکھی ہے کیونکہ تو نے اپنے بندے کی پست حالی پر نظر کی اور اسی کے ذریعے انسانی ذات کی نجات کا بانی بخشا یعنی تیرا بیٹا ہمارا خداوند یسوع مسیح جس کی معرفت فرشتوں کا لشکر تیرے حضور ہمیشہ شادمان ہو کر تجھ عظیم خدا کو سجدہ کرتا ہے. انہی کے آسمان اور زمین تیرے کلام سے معمور ہے. آنے والا پر ہوشیار اور ملائکہ کو جو خداوند کے نام سے آتا ہے. آنے والا پر ہوشیار. ہماری دعائیں قبول کر پاک روح کو بھیج تاکہ یہ نذرانے پاک اور منفرد ہو اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کا پاک بدن اور پاک خون. خداوند اس مسئلے کو کھانے کے لیے تیار ہو کر اپنے آخری کھانے کے موقع پر روٹی اس نے شکر کیا, روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ. یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے. اس کے کھانے کے بعد انگور رس کا پیالہ لیا, اس میں دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لو اور پیو. نئے اور ابدی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے بلکہ بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا. میری یاد میں یہی کیا کرو. ہمارے ایمان کا بھید ہے خداوند, ہم تیری موت کا اعلان کرتے ہیں, ہم تیری قیامت کا اقرار کرتے ہیں. سباب ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور مردوں میں سے جی اٹھنے کو یاد کرتے ہیں. ہم زندگی کی روٹی اور نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں. ہم تیرے شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں. ہم آج اسی کے ساتھ التجا کرتے ہیں. بخش دے کہ ہم مسیح کا بدن اور خون لے کر روح القدس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنیں. اے خدا اپنے کلیسیا کو یاد کر اور ساتھ ہی ہمارے روحانی باپ و شہد میں ہمارے تمام بشپ صاحبان اور اپنے سب خادموں کو یاد کر. تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے, اسے کامل محبت عطا فرما. اپنے بندے عارف مسیح اور رحمت مسیح اور بندی ماروی اور رانی بیوی پر نظر کر اسے تو نے اس دنیا سے اٹھا دیا ہے. بخش دے کہ جس طرح وہ موت میں تیرے بیٹے کے ساتھ تھے اسی طرح وہ جیت میں اس کے ساتھ ہے. اس تمام مرحومین کو یاد کر اور ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما. ہم تجھ سے منت کرتے ہیں, ہم سب پر رحم کر تاکہ ہم خدا کی مبارک ماں ہماری مریم, ان کے نہایت پاک شوہر حضرت یوسف مبارک رسول
और सब मुकद्दसों के साथ इस जहां में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हूँ और तेरे बेटे हमारे खुदाम यीशु मसीह के वसीला से तेरी हम को सना कर सके। उसी के जरिए, उसी के साथ और उसी में तुझ कादरे मुतलक खुदा बाप को रूह कुदस की वहदानियत में कामल इज्जत और ताज़ीम शाया है, हमेशा से हमेशा तक। आमीन। हम सब खामद रसूल के साथ वही दुआ करें जो खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको सिखाई है। ऐ हमारे बाप, तेरा नाम तेरा नाम पाक है, तेरी बात सही है, तेरी मर्ज़ी का सामान जमीन पर हमारी रसूल की आखिरी और जिस तरह हम अपने इस्लाम से हमारे घर से बच और हमें आज़माइश में करने दे। खुदा हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हमेशा दलीलों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श, ताकि हम तेरी शफ़क़त की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। अपने खानदानों की सलामती के लिए दुआ करें। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपने ही सलामती तुम्हें देता हूँ, हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और उससे वो सलामती और इत्तेहाद बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। खुदावंद की सलामती और खुशी हर वक्त आपके साथ हो। यीशु मसीह की बात पर और उनका मिलाया जाना हम बख्शा कर लेने वालों को हमेशा की जिंदगी दिलाए। ऐ खुदा के बदले हमारे लिए फतवा या सजा का बाइस ना बल्कि तेरी रहमत के मुताबिक हमारे जिस्म और रूह की हिफाजत करे और हमारे लिए दायमी इलाज साबित हो। यह खुदा का वतन जहाँ के गुनाहों को उठा ले जाता और मुबारक है हम सब जो इस भले की ज़ियाफत में बुलाए गए हैं। उसी का बदला और फूल हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज है।
खुदावंद हमारे खुदा, हम तेरे शुक्रगुजार हैं आज की इस इबादत के लिए। तूने हमें ये मौका अता किया ताकि इस इबादत में शामिल होकर मुकद्दसा मां मरियम की शान को बढ़ाएं, उसकी अकीदत करें, ताकि उनकी सिफारिशों से हमारे रुके हुए काम तकमील को पहुंचे। हम खुदा तेरा शुक्रिया अदा करते हैं इस रूहानी खुराक के लिए जो हमेशा की जिंदगी की जमानत है। तूने फरमाया है कि जो मेरा बदन खाता और मेरा खून पीता है वो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, और मैं उससे यौम आखिर में फिर जिंदा करूंगा। हमें हमेशा इसी तरह रूहानी खुराक से सेहत किया कर, मसीह खुदावंद के वसीले से खुदावंद आपके साथ हो, खुदा बाप और बेटे और रूह कुदस की बरकत अब से लेकर हमेशा तक आपके साथ हो। मेहरबानी करके सबकी शिरकत है।